अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेलो जीवी। मैं हूं शफाल। नाज़रीन, आज एक व्लॉग लेकर चंद हकाइक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। नाज़रीन, आज ये गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से एक अच्छा सेटअप, एक नई जदीदियत के साथ एक सेटअप और अच्छा इक़दाम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और गिलगित बल्तिस्तान एक्शन कमेटी की तरफ से इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने देखने को मिला। गिलगित बल्तिस्तान की अवाम की तरफ से चंद स्टूडेंट्स मौजूद थे। अवामी एक्शन कमेटी के रुकन, सीनियर रुकन जनाब बाबू जान भी थे, जिनकी सरबराही में इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के सामने एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया, जहां पर गिलगित बल्तिस्तान की सब्सिडीज़ और चंद चीज़ें ज़ेर बहस आई। मैं आगे जाकर बात कर लूँगा। अगर हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती कि आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस पेज को फॉलो कर लें, सब्सक्राइब का बटन दबा लें और लाइक का बटन दबाएं, ताकि आने वाली जो खबरें हैं, जो हकाइक हैं, उससे आपको बाखबर रख सकें। नाज़रीन, ये जो एहतजाज किया गया वो अवामी एक्शन कमेटी की चंद अरकान की तरफ से किया गया, जो बाखबर यानी बेखबर रख कर किया गया, जहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के स्टूडेंट्स हैं, गिलगित बल्तिस्तान के रहायशी हैं, जो कारोबार से मुंसलिक हैं, जॉब से मुंसलिक हैं, पिंडी इस्लामाबाद के मज़ाफ़ाती इलाकों में इन्हें खबर नहीं किया गया, चुपचाप ये एहतजाज हुआ। हाँ, एहतजाज तो हुआ, अच्छा हुआ, लेकिन कोई अब बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद नहीं हो सकी, क्योंकि यहाँ मालूमात नहीं थे, कोई खबर नहीं दी गई थी, जिसकी वजह से कोई बड़ा एहतजाज नहीं हो सका। लेकिन जदीदियत के साथ पहले दफ़ा ये एहतजाज गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से अवामी जो नेशनल प्रेस क्लब है उसके सामने किया गया। तो यहाँ पर जो बातें ज़ेर बहस आई वो आपके सामने रखता जाऊँगा कि अवामी एक्शन कमेटी के जो रुकन हैं बाबू जान ने सियासी जो रहनुमा हैं उनको आड़े हाथों में लिया और उनको सख्त ललकार कर कहा कि हमारे सियासतदानों की जो लग्जेरियस लाइफ है वो ख़त्म नहीं हो रही है। उनकी लग्जेरियस लाइफ में जहाँ पर होटल्स हैं, ऑफिसेस हैं, लग्जरी गाड़ियाँ हैं और जहाज़ हैं, उनकी वो ख़त्म नहीं होते, उनको अवाम की परवाह नहीं है। उन्होंने कहा कि जब वो इक़्तिदार में होते हैं तो अवाम को भूल जाते हैं, जब अपोजिशन में होते हैं तो वो अवाम के दर पे आते हैं और हमारे साथ देते हैं। अवामी एक्शन कमेटी हमेशा अवामी हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाती, जो हमेशा खड़ी रहती है, लेकिन जो हमारे साहिब इक़्तिदार हैं उनको उनकी तरफ से कोई चीज़ें ऐसी सामने नहीं आती। उन्होंने वज़ीर आला की तरफ ये इशारा अंदिया देते हुए कहा कि वो जहाज़ के ज़रिए, लग्जरी जहाज़ के ज़रिए वो गिलगित से सीधा सिकरदू गए हैं और वहाँ पर होटलों में क़याम ताम किया, अच्छी लग्जरियस दिन गुजारे और एक फ़ैसला दिया जहाँ आवाम के ऊपर एक बम गिराया, जिसे मतलब कि सब्सिडीज़ जो सब्सिडाइज गंदम थी उसके ऊपर फैसला करके सब्सिडी को वापस ले ली गई, जो न होने के बराबर है। जो आवाम के ऊपर एक बड़ा बम गिराया गया, आवाम की हैसियत से बाहर ये फैसला है। जहाँ पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो फैसला है और जो करारदाद पाकिस्तान के साथ हैं, उसके साथ उन्होंने ये सब्सिडी देनी है, गंदम के अलावा भी चंद चीज़ों में देनी है। उन्होंने कहा कि जो अवामी जो नुमाइंदे हैं, जामे साहिब इक़्तिदार हैं, वो उनको अवाम की परवाह नहीं, वो अपनी ही उन चीज़ों में पड़े हुए जो कठपुतले हैं, जो इशारों पर चल रहे हैं, उनको अवाम की कोई वो नहीं। फिर उन्होंने कहा कि कुछ गिले भी किए, शिकवे भी किए, जिन पर उन्होंने कहा कि हम जहाँ पर धरना दे रहे हैं, एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं हम पाकिस्तान की अवाम से हम नाराज़ हैं। हमारा गिला पाकिस्तान की अवाम से नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के हुक्मरानों से है, जो गिलगित बल्तिस्तान की गरीब अवाम के ऊपर इतना बड़ा बम गिराकर वो पुरसकून ख्वाबों की नींद में सो रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि ये सब्सिडी की जो गंदम है वो यूक्रेन से बरामद हुई है, जो दरामद हुई है, और ये सड़ी हुई गंदम जो हमें खिला रहे हैं, हम इसका बदला भी ले सकते हैं। हम उन्हें आप हमें ये वापस कर दें और हमें हमारे जो हुकूक हैं, हमारे हमसे जो आप खा रहे हैं, ले रहे हैं, जैसे टूरिज्म के नाम पर रिसोर्सेज पर कब्जा कर रहे हैं, उनको वापस दे दें। कुछ प्ले कार्ड्स भी वहाँ पे देखने को मिले, जहाँ पर स्टूडेंट्स ने ये लिखे हुए थे कि गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर जो किताब बेआइन के ऊपर जो फैसला किया गया, इस फैसले को ले लिया जाए। और एक स्टूडेंट ने ये लिखा हुआ था प्ले कार्ड के ऊपर कि जो गंदम की सब्सिडी की खात्मा हुआ, जो ये अवाम के ऊपर जो भूख का बम है, भूख को भड़काया गया है, इस फैसले को वापस ले लिया जाए। दिगर प्ले कार्ड स्टूडेंट ने उठाए हुए थे और उन्होंने भी काफ़ी शिकायत वो गम गुस्सा लेकर नेशनल प्रेस क्लब के बाहर आ चुके थे। तो नाजरीन, ये जो थी उसी के साथ उन्होंने चंद फैसले ये किए कि आइंदा के लिए कि हम लाहे अमल देंगे, दोबारा हमें जहमत देनी होगी लोगों को कि वो पिंडी इस्लामाबाद के मज़ाफ़ाती इलाकों से वो आए नेशनल प्रेस क्लब के सामने, कि हम किसी बड़े रोड को बंद कर देंगे या किसी ऐसी शाहरा को बंद करके हम इस चीज़ का एहतजाज रिकॉर्ड करवाएँ और बड़े बड़े जो दरवाजे उनको खटखटाएँ।
تو انہوں نے پھر سیاستدانوں کو جھوٹے قرار دیا، مکمل جھوٹے قرار دے کر انہوں نے کہا کہ جو سیاستدانوں نے جو جھوٹ سیکھی ہے وہ کہاں سے سیکھی، ہمیں اس چیز کا، ہمیں بھی اس طرح کے جھوٹ سکھائے جائیں تاکہ ہمیں پر بھی پتہ چلے کہ ہم اپنے حقوق کیسے لیتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ جدیدیت، ایک نیا طریقہ جو گلی بلتستان کی عوام کی طرف سے اس نیشنل پریس کلب کے سامنے ہوا، یہ بہترین ایک اچھا احسن طریقہ ہے کہ ہم گلی بلتستان کے جو دور دراز علاقوں میں ہم احتجاج کرتے ہیں، شٹر ڈاؤن کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے نہیں، یعنی ہمارے نیشنل جو ہمارے چینلز ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ گلی بلتستان میں ہوتا کیا۔ پھر انہوں نے جو عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن جو بابو جان ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ نیشنل جو ہمارے چینلز ہیں ان کو ہمارے حقوق سے کوئی غرض نہیں، وہ ہمارے شکایات، ہماری جو ہیں گزارشات ہیں ان کو ہائی لائن نہیں کر رہے ہیں، کوریج نہیں کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان کے دیگر علاقوں میں، پنجاب میں کوئی گدھا مرتا ہے، کوئی درخت کو تکلیف، کوئی جانور کو تکلیف ہوتی ہے، ان کو بھی ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ گلی بلتستان میں ناچنے والوں کو تو ہائی لائٹ کرتے ہیں، لیکن جو اپنے حقوق لیتے ہیں ان کو ہائی لائٹ نہیں کرتے، ان کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے۔ انہوں نے نیشنل میڈیا کو بھی للکارا کہ ابھی تک کسی قسم کا نیشنل میڈیا کی طرف سے اس احتجاج کو ریکارڈ نہیں کیا گیا یا ہائی لائٹ یا کوریج نہیں کیا گیا۔ تو یہ بھی ایک بڑا وہ ہے جو پاکستان میڈیا کی طرف سے اس قسم کی کوئی رد عمل یا اس قسم کا سٹپ نہیں اٹھایا گیا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبر تھے وہ ساتھ تھی نیشنل پریس کلب میں جو بلوچستان مسنگ پرسنز ہیں، جبری گمشدہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے حقوق کے لیے بھی روڈ بند کر کے احتجاج کیا گیا تھا۔ بڑی کثیر تعداد جو بلوچ جو اسٹوڈنٹس جو عمائدین کی تھی وہاں پر موجود تھے۔ وہاں پر جا کر گلی بلتستان کے جو احتجاج میں لوگ موجود تھے، اسٹوڈنٹس موجود تھے، وہ بھی ساتھ چلے گئے اور وہاں جا کر انہوں نے یہ ان کو حوصلہ دیا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، جب بھی آپ کو مشکل وقت آتا ہے، کڑا وقت آتا ہے تو آپ ہمیں احتجاج کے بلائیں، ہم ساتھ آئیں گے، آپ کے ساتھ آواز اٹھائیں تاکہ حکمرانوں کو پتہ چلیں کہ قوم جاگی ہوئی اپنے حقوق لینا چاہتی ہے اور اپنا حقوق لینا جانتی بھی ہے۔ تو انہوں نے جا کر اپنے خیالات کا اظہار کیا اور ہمدردی کا اظہار کیا اور حوصلہ افزائی کی ان کے بلوچ اسٹوڈنٹس کی اور ماؤں بہنوں کی، جن کے اپنے پیارے بیٹے، کسی کے بھائی، کسی کا باپ جبری گمشدہ وہ کچھ قتل کر دیے گئے ہیں، کچھ گم ہیں، ابھی تک ان کو کوئی لاش یا زندہ حالت میں نہیں مل سکی۔ تو ان کے ساتھ بھی اظہار یکجہتی کی اور چند فیصلے بھی اسی طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ زیر بحث آئی ہیں جو آئندہ کے لیے لاہ عمل گلی بلتستان کے لوگ جو پنڈی اسلام آباد کے مضافاتی علاقوں میں رہتے ہیں ان کو باخبر کیا جائے اور پریس کلب کے سامنے، نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے سامنے ایک احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا جو گلی بلتستان کے حقوق کے حق میں ہوگا، جہاں پر گندم سبسڈی ہے، دیگر حقوق ہیں۔ اور چند نعرے بھی وہاں پہ لگے، وہ نعرے یہ تھے کہ قبضہ یعنی زمین ہماری، قبضہ تمہارا، گلیشیر ہمارے، قبضہ تمہارے، اور کیا کہتے ہیں کہ پانی ہمارا، قبضہ تمہارا، دریا ہمارا، قبضہ تمہارا، اس طرح قسم کے احتجاجی یعنی نعرے بھی لگائے گئے۔ تو یہ ایک احسن طریقہ گلی بلتستان کے لوگوں کی طرف سے اس دفعہ نیشنل پریس کلب کے سامنے کیا گیا، اس کو اپریشیٹ بھی کیا جاتا ہے اور حوصلہ افزائی بھی کی جا رہی ہے کہ ایسا نیا طریقہ جو گلی بلتستان کی حکومت کی لوگوں کی طرف سے نیشنل پریس کلب کے سامنے پیش آیا۔ تو ناظرین، آپ جان سکیں گے کہ مزید حالات جو آگے آئیں گے ہم آپ کو دیتے رہیں گے، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔